बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, सब आप कैसे हैं? मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और ठीक होंगे। जी नाज़रीन और सामीन, क़ल्ब मोमिन चैप्टर नंबर 1 एक ऐसी दास्तान मोहब्बत है जो हज़ारों सवालात जिस पर खड़े होते हैं और समझ नहीं आती कि एक इंसान को आखिर क्या करना चाहिए। तो एपिसोड नंबर 2 का आगाज़ करते हैं। परवीन को उसके बड़े बेटे इलियास की मौत का सदमा बेहद पहुंचा, जिसकी वजह से वो डिप्रेशन का शिकार हो गई। और इसके बावजूद आपसे दरख्वास्त है कि काइंडली अगर आपने हमारा ये यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले इसको सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के बेल को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दें, ताकि इससे हमारी आप तक हर आने वाली हकीकत पर मबनी स्टोरी दास्तान आप तक पहुंचती रहे। सदमे के बाद कहानी स्टार्ट करते हैं जी। काफ़ी सदमे के बाद परवीन ने आखिरकार ये सोचा कि मैंने मोमिन के साथ अच्छा नहीं किया था, जिसकी बददुआ मुझे लग गई और मेरा एक नौजवान बेटा जान की बाजी हार चुका है। यूं वो काफ़ी अरसे एक गहरे दुख और सदमे में चली गई। और दूसरी तरफ अब मोमिन भी दिन ब दिन बड़ा होता जा रहा था और इसके साथ साथ ही अकरम का कारोबार भी दिन ब दिन तबाह होता गया। एक रात अकरम अकेले में सोच रहा था कि मैंने आयशा के साथ अच्छा नहीं किया, जिसकी वजह से मेरा तबाह बर्बाद हो गया कारोबार, और ना ही मुझे मेरी मोहब्बत ने वो सुकून दिया जिसके लिए मैंने इतना ये सब कुछ किया। और काफ़ी सोचो विचार के बाद आखिरकार वो इस सोच पर मजबूर हो गया कि मैं अपनी इस औलाद, जो कि मोमिन मेरा बेटा है, मैं उसके लिए भी एक अच्छा बाप ना बन पाया और ना ही मैंने उसकी अच्छे से तरबियत की। अकरम के जहन में यूं हज़ारों सवालात ने घेरा तंग कर रखा था और अकरम चाहता था कि मैं मरने से पहले अपनी बची हुई जायदाद और घर अपने बेटे मोमिन के नाम कर जाऊं, ताकि उसकी बकिया ज़िंदगी सुकून से गुजर सके। इस वजह से कि वो मुझे कम से कम अपना एक अच्छा बाप तो समझेगा। लेकिन अकरम ये भी जान चुका था कि परवीन का अब उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं रहा और वो यूं अकेले में खुद को कैद नज़र बंद कर रखा था। परवीन ने लिहाजा काफ़ी सदमे के बाद भी परवीन का अकरम से बोलचाल ठीक ना हुआ और इसके बाद आखिरकार अकरम ने सोचो विचार के बाद अपनी बकिया जायदाद का वारिस अपने बेटे मोमिन को बना दिया। लेकिन इस बात का इल्म ना तो उसने कभी परवीन से किया और ना ही कभी उसने मोमिन को इस बारे में बताया। यूं आखिरी वक्त में कुछ अच्छा करना चाहता था अपने बेटे मोमिन के लिए, और इसी तरह परवीन भी अपने सदमे गम में थी और इसकी मौत का ज़िम्मेदार भी वो खुद को ठहरा रही थी, क्योंकि अपने बेटे के लिए वो बेहद मोहब्बत करती थी और जिसकी बद्दुआ उसको खा गई कि उसने किसी ऐसे
مظلوم انسان پر ظلم و ستم کیے، اس ایسے بچے پر جو بہت چھوٹا سا تھا اور جو کہ اسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اکرم اس کو اپنی بیوی بنا کر لایا تھا پروین کو، لیکن پروین نہ ہی ایک اچھی بیوی بن پائی اور نہ ہی ایک اچھی ماں بن پائی۔ یوں وقت گزرتا گیا۔ مومن نے آخر کار اپنی انٹر تعلیم مکمل کر لی اور اس نے یونیورسٹی جوائن کر لی اور یوں اس نے مختلف قسم کے لڑکوں اور لڑکیوں کو نوٹ کرنا شروع کیا۔ مومن ایک محنتی اور ذہین اور قابل انسان تھا۔ وہ ہر کام کو اچھے طریقے سے کرنا جانتا تھا۔ اس کو کوئی بھی چیلنج دیا جاتا تو وہ اس کو اس وقت تک مکمل کر کے نہیں بیٹھتا، اس کو تب تک سکون نہیں ملتا۔ یوں تو ہزاروں ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں یونیورسٹی میں جو کہ تعلیم حاصل کر رہی ہوتی ہیں، لیکن ہر کسی کا کردار، سوچ، شخصیت، جذبہ، احساس، رویہ یا نیچر ایک جیسی نہیں ہوتی اور نہ ہی کسی لڑکے کی یہ سب چیزیں ایک جیسی ہوتی ہیں۔ اب ذہین اور محنتی ہونے کے باوجود یونیورسٹی کے اس کے کلاس کے لڑکے اور لڑکیاں اس سے جیلس فیل کرتے، کیونکہ وہ بہت محنتی لڑکا تھا۔ اسی طرح اس کے ساتھ ایک لڑکی بیٹھتی تھی جس کا نام مومل تھا۔ مومل ایک مڈل گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ مومل کے والد ایک بینک میں جاب کرتے تھے اور وہ ایک مڈل گھرانے سے تعلق رکھتی تھی۔ اسی طرح ان دونوں کی آپس میں بات چیت سٹارٹ ہو گئی۔ اب یہاں پر مومل اور مومن کی دوستی ہو گئی۔ دوستی کی سب سے بڑی وجہ مومن ہر ایک کی مدد کرتا، وہ مشکل میں ہوتا تو اس کی مدد کرتا، یہ اس کا انداز اور ایک طریقہ تھا۔ لہٰذا اس مدد کے ساتھ ساتھ وہ مومل کو پڑھائی میں بھی اس کی مدد کرتا، کیونکہ وہ ایک ذہین اور عقل مند انسان تھا۔ اس نے اپنے عقل مندی کی وجہ سے کافی بار بورڈ میں پوزیشنیں بھی حاصل کی۔